डायलॉग तो अब पाकिस्तान के अवाम के साथ होगा और हो रहा है, और इतना अच्छा डायलॉग हो रहा है कि जो भी फोर्सेस हैं, जो भी जाली हुकूमत है, ये सब घबराए हुए हैं, और इतना घबराए हुए हैं कि इनको समझ नहीं आ रही कि कैसे रिस्पॉन्ड करें, और उस घबराहट में वो इस किस्म के ब्लंडर्स कर रहे हैं कि अकल हैरान हो जाती है। तो मेरा डायलॉग जो है अब पाकिस्तान के अवाम के साथ होगा। लेकिन ये तमाम स्टेक होल्डर्स भी तो हैं, तो आगे बात कैसे बढ़ेगी अगर आप स्टेक होल्डर्स के साथ नहीं बैठेंगे? सबसे बड़े अवाम है, जो अवाम कहेगी लोगों को वो करना पड़ेगा। आपको क्या लगता है आपकी इस सारे बयानिए का अंजाम क्या होगा? इस सारे बयानिए का इंशाअल्लाह अंजाम जो आप देख रही हैं वो होगा कि मुल्क के एक कोने से दूसरे कोने तक हक और सच की आवाज़ आएगी, आइन और कानून की आवाज़ आएगी, और इस मुल्क में इंशाअल्लाह ताला आइन की हुक्मरानी होगी। आप हुकूमत के खात्मे की बात करती हैं, तो हुकूमत का खात्मा कैसे करेंगी? कोई आइनी तरीका, गैर आइनी तरीका, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तो नहीं हो सकता। क्या आप करेंगी? देखिए, जो हुकूमत जिस तरह चल रही है, ये हुकूमत चल ही नहीं सकती उस तरह। किस तरह चलेगी? इकोनॉमी का हाल देख लें आप, किसी भी शोबे को उठा के देख लें, इकोनॉमी का देख लें, गवर्नेंस देख लें, फॉरेन पॉलिसी देख लें, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन देख लें, हर तरह से ये गवर्नमेंट एक एब्सोल्यूट और कंप्लीट फेलियर है। ये रुपए की कीमत भी कुछ मुस्तहकम हो रही है, पिछले कुछ दिनों में हमने ट्रेंड देखा, सोने की कीमत भी कम आई है। अगर माशी सूरत हाल डॉलर हो गया और उसके बाद जब 195 का हो जाएगा तो ये मुस्तहकम हो जाएगा। अगर माशी सूरत हाल बेहतरी की तरफ जाती है, मुस्तहकम वो होती है कि जब 5 साल 99 पे डॉलर रहे। अगर माशी सूरत हाल बेहतर होती है मरियम, तो आपको क्या लगता है कि लोगों को आप गवर्नेंस के इशू पे कन्विंस कर पाएंगे कि वो बाहर निकलें? माशी सूरत हाल इन नालायकों के हाथों तो बेहतर नहीं हो सकती, और अगर बेहतरी की कोई भी गुंजाइश होती तो 2.5 साल में ये हाल ना हो जाता। आपको माइनस इमरान खान मौजूदा हुकूमत कबूल होगी, या आप उनसे बातचीत के लिए तैयार होंगी? ये देखा जाएगा, ये देखा जाएगा। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि ये हुकूमत पूरी की पूरी जाली हुकूमत है, ये सिलेक्टेड हुकूमत है, इसके साथ बात करना गुनाह है। इमरान खान हो या उसकी पार्टी में से कोई दूसरा शख्स हो, वो देखा जाएगा। मैं अभी इसके ऊपर कोई हतमी बात नहीं कर सकती। अगर मुल्क को बहरान से निकालने के लिए आपको फौज के साथ बैठना पड़े तो आप बैठेंगी? इस मुल्क को बहरान से निकालने के लिए मैं ये समझती हूँ कि इस हुकूमत को पहले घर जाना होगा, इमरान खान को घर जाना होगा। इमरान खान को या हुकूमत को? इमरान खान और हुकूमत को घर जाना होगा। इस मुल्क को बहरान से निकालने के लिए अगर कोई तरीका है वो एक ही है कि ये जाली हुकूमत अपने घर जाए और फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हों और अवाम की नुमाइंदा हुकूमत आए। कैसे घर जाए, मैं यही पूछना चाह रही हूँ कि स्ट्रीट एजिटेशन है या नहीं? देखिए, आप ये देखें कि ये हुकूमत चल ही नहीं सकती, अब ये नहीं चल सकती, क्योंकि अवाम रो रही है, बिलक रही है, रोटी के लिए तरस रही है, और रोज महंगाई हो रही है। हर जगह पे आप फेलियर हैं, फेलियर। पूरी दुनिया में आपने पाकिस्तान का तमाशा बना के रख दिया, और आज लोग कह रहे हैं। तो ये प्रेशर क्यों आ रहा है? ये प्रेशर इसलिए आ रहा है कि ये अवाम का प्रेशर आ रहा है और उसको सिलेक्टर्स को रिस्पॉन्ड करना पड़ रहा है। लेकिन लाइन ऑफ एक्शन क्या होगा? लाइन ऑफ एक्शन तो देखा जाएगा, अभी पीडीएम पे बैठ के हम बात करेंगे। आपके फादर भी ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन की बात करते हैं, तो वो उसको भी पूरा करने के लिए आखिर आपको स्टेक होल्डर्स के साथ बैठना तो पड़ेगा। तो ये जो सियासी टेम्परेचर है, उसके लिए पहले इस जाली हुकूमत को घर जाना होगा, और अगेन उससे पहले इमरान खान समेत पीटीआई की हुकूमत का आप कहते हैं? बिल्कुल बिल्कुल। तो वो आपको क्या लगता है किस तरह घर जाएगी? उसका कोई भी तरीका हो सकता है, लोग इनको रहने नहीं देंगे। आप देख रहे हैं कि जलसों में किस तरह लोग आ रहे हैं, इस जो पीडीएम की अवामी मूवमेंट है इसको लोग किस तरह रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। तो वो पीडीएम के अंदर, और जो पीडीएम के जो कायदीन हैं उनका जो नैरेटिव है, चाहे वो मियाँ साहब हो या वो कोई और हो, वो उसके अंदर अपनी रिलीफ देख रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला इस अवामी सैलाब के आगे ये खड़े नहीं हो सकते, और इनको घर जाना पड़ेगा। तरीका कोई भी हो, कल हो, परसों हो, 1 महीने बाद हो, इनको घर जाना पड़ेगा इंशाअल्लाह ताला। आपको लगता है बिलावल आपकी हेल्प कर सकते हैं? उसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं, खुले हमारे ऑप्शंस, हम देखेंगे कि हम क्या रास्ता इख्तियार। कुछ इस तरह की खबरें भी आ रही हैं कि एस्टैब्लिशमेंट इज रेडी कि वो बातचीत करे। हाँ, ये खबरें आ रही हैं। आपके पास ऐसा कोई राब्ता हुआ? मेरे इर्द गिर्द लोगों से बहुत सारे ऐसे राब्ते हुए, तो आप इससे डायरेक्टली नहीं। आप इन पे सीरियस थॉट्स आपकी हैं पीडीएम के प्लेटफॉर्म से भी और पीएमएलएन से भी? मैंने आपको अपनी थॉट बता दी है कि मैं किसी भी इदारे के खिलाफ नहीं हूँ। मैं सिर्फ ये समझती हूँ कि अगर हमने आगे बढ़ना है
تو اس حکومت کو اور اس عمران خان کو گھر جانا ہوگا. بلاول نے کہا کہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ بھی جو پارٹیز ہیں وہ بیک فٹ پہ جائیں اور بات چیت سے ایک جمہوری طریقے سے مسائل کا حل نکالیں تاکہ ملک بھی مزید بحران کا شکار نہ ہو. آپ اگری کرتی ہیں اور آپ تیار ہیں کہ ہم بیک فٹ پہ جائیں؟ بلاول سے میری کل ملاقات ہوئی, انہوں نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی. انہوں نے ہمارے انٹرویو میں بولا کہ بجائے اس کے کہ ایکسٹریم پوزیشن لی جائے, بات چیت کی جائے. دیکھیے, بلاول کی اپنی جماعت ہے, ان کی ایک اپنی سوچ ہے, ان کی اپنی کنسیڈریشنز ہیں. مسلم لیگ نون کی اپنی سوچ ہے, مسلم لیگ نون کی اپنی ایکسپیرینسز ہیں, جو کہ میاں صاحب 3 دفعہ پرائم منسٹر رہے ہیں, اور اس دفعہ ان کو جو مشکلات پیش آئیں, جس طرح ان کے ساتھ سلوک کیا گیا, وہ پوری قوم کے سامنے ہے. تو میاں صاحب نے تو حقیقت بیان کی ہے. میاں صاحب نے کوئی الف لیلا کی کہانی نہیں سنائی, اور میاں صاحب نے بات بعد میں کی ہے. 3 سال میں ثبوت خود عوام کے سامنے آئے ہیں, جس میں شوکت عزیز صدیقی صاحب کا ایک بہت بڑا ریولیشن تھا, جو کہ بہت حیران کن بھی تھا. انہوں نے جج ہوتے ہوئے, ایک سٹنگ جج نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے پوری دنیا کو بتایا کہ کس طرح ان کو یہ کہا گیا کہ نواز شریف اور مریم نواز کو بیل نہیں دینی. اسی طرح جج ارشد ملک کے ریولیشنز آپ کے سامنے ہیں. اسی طرح ڈان لیگز کی حقیقت آپ کے سامنے ہے کہ جب آپ ایک چیف کو ایکسٹینشن نہیں دیتے تو وہ ڈان لیگز جیسی ایک جعلی اور بالکل جھوٹ پہ مبنی ایک چیز کھڑی کر دیتے ہیں. لیکن دوسرے چیف کو تو ایکسٹینشن دی. بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے, اس پہ میں کوئی کامنٹ اس لیے نہیں کرنا چاہتی کہ یہ ہوا ہے, یہ بالکل ہوا ہے. میں اس کو انڈورس کروں یا نہ کروں, اب وہ بات پیچھے رہ گئی. اس کی حقیقت بھی انشاءاللہ ایک دن عوام کے سامنے آئے گی. تو عمران خان نہ ہو تو مریم نواز فوج کے ساتھ بھی بات کرنے کو تیار ہے. فوج میرا ادارہ ہے, لیکن میں بات ضرور ہم کریں گے, لیکن آئین کے دائرہ کار میں رہ کے. اور وہ اگر کوئی اپنی کریز سے باہر نکلنے کی کھیلنے کی کوشش کرے گا, اور وہ آئینی ڈومین جو آئین نے وضع کر دی ہے, جو پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں انشرائنڈ ہے, اور وہ بات عوام کے سامنے ہوگی. چھپ چھپا کے کوئی بات نہیں ہوگی, کسی سے نہیں ہوگی. کچھ نیشنل پالیٹکس کی جانب آتے ہیں. مریم, یہ بتائیں, آپ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کی جو سیاست ہے وہ ایک بند گلی کی طرف جا رہی ہے. آپ کو ایسا لگتا ہے؟ آپ نے دیکھا ہے عوام کا رسپانس. میرا خیال ہے بند گلی کی طرف وہ لوگ جا رہے ہیں جنہوں نے ایک آرٹیفیشل چیز کریٹ کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی. جن کو ہمارا بیانیہ تو چاہے وہ گجرانوالہ ہو, کراچی ہو, کوئٹہ ہو, گلگت بلتستان ہو, ہر جگہ ایک ہی بیانیہ گونج رہا ہے, اور ہے ووٹ کو عزت دو. اور وہ ہے کہ اس ملک کو کون چلائے گا, اور وہ یہ ہے کہ اسٹیٹ کے اوپر ایک اسٹیٹ مت بناؤ. اور وہ کیونکہ وہ صرف ایک بیانیہ نہیں ہے, اس کا عملی مظاہرہ, اس کا ثبوت عوام نے خود دیکھ لیا جگہ جگہ. تو اب یہ بند گلی نہیں ہے, اب یہی راستہ ہے. یہ کسی بند گلی کی طرف نہیں جا رہا, بلکہ یہ آئین اور قانون اور اس کے سپریمیسی کی طرف یہ راستہ جا رہا ہے, اور یہی راستہ ہے. آپ کے ناقدین یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کی جو جلسوں میں آپ کی تقاریر ہوتی ہیں اس میں آپ کا فوکس, آپ بات کرتی ہیں عوامی مسائل پر بھی, لیکن آپ کا زیادہ فوکس جو ہوتا ہے وہ آپ کی اپنی ذات یا آپ کے والد کی ذات یا عمران خان پہ تنقید پر زیادہ فوکس ہوتا ہے. آپ اس تاثر کے بارے میں آپ کیا کہتی ہیں؟ دیکھیں, جب میں کہیں جاؤں گی اور مجھے ہر جگہ نواز شریف کی سپورٹ نظر آئے گی, اس کے کیے ہوئے کام نظر آئیں گے, اور انہی کا بیانیہ سننے لوگ آئے ہوئے ہیں, انہی کے بیانیے کو پاکستان رسپونڈ کر رہا ہے, تو وہ بات تو مجھے کرنی پڑے گی. کیونکہ نواز شریف اس بات کو ریپرزینٹ کر رہا ہے جو پاکستان کے عوام سننا چاہتے ہیں. تو اگر میں ان کو وہ بات نہیں سناؤں گی جو وہ سننے آئے ہیں, جو وہ سننا چاہتے ہیں, جو پاکستان سننا چاہتا ہے, تو میں اور کیا بات کروں. اور عمران خان کی انفارچونیٹلی مجھے بات اس لیے کرنی پڑتی ہے, میں ان کا نام بھی نہیں لینا چاہتی. میرے نزدیک ایز انسان وہ بہت ارریلیونٹ انسان ہے, لیکن وہ ہر اس چیز کو ریپرزینٹ کرتے ہیں جو اس ملک میں نہیں ہونی چاہیے. تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ آج آٹا مہنگا ہے, چینی مہنگی ہے, بجلی مہنگی ہے, گیس مہنگی ہے, آج پاکستان میں ہر جگہ جو ہے وہ لوگ بدحال ہیں, برے حال میں ہیں, بد دعائیں دے رہے ہیں, تو اور کس کا نام لوں اگر عمران خان کا نام نہ لوں.